वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। दिस इज एक्चुअली द लास्ट लेग ऑफ पिंकटोबर, यानी अक्टूबर का आखिरी हफ्ता चल रहा है। इस वक्त आप पाकिस्तान भर में किसी भी नंबर पे अगर कॉल करें तो आपको छाती के सरतान के हवाले से, ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से अवेयरनेस दी जाती है। इसकी अहम वजह यह है कि पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली ब्रेस्ट कैंसर के नंबर्स बहुत हाई हैं, वन ऑफ द हाईएस्ट इन द रीजन, वन ऑफ द हाईएस्ट इन द वर्ल्ड। इसका हवाला मैं आपको ऐसे दे सकती हूँ कि हर साल तकरीबन 50,000 खवातीन में ब्रेस्ट कैंसर की तशखीस की जाती है और हर 8 में से 1 खातून इसके रिस्क पर है, हाई रिस्क पर है। हर 13 मिनट के बाद एक तशखीस होती है, ये कहना भी गलत नहीं होगा। और सबसे अहम बात, अगर आप अर्ली डिटेक्शन कर लें, अगर जो बिल्कुल अवाइल फेजेस होते हैं इस बीमारी के, उसमें अगर इसको पकड़ लिया जाए तो इसका इलाज मुमकिन है और आपकी सेहतमंद जिंदगी पॉसिबल है। और कल मुझे एक और बड़ी अच्छी चीज पता चली कि अगर आप तमाम कैंसर से कंपेयर करते हैं छाती के सरतान को, तो ये लीस्ट अग्रेसिव है। यानी अगर ये कहा जाए कि अगर आप 5 मिनट हर अपने लिए महीने में निकालें तो बहुत मुमकिन है कि जिन फेजेस में आप इस बीमारी को पकड़ सकते हैं वो अर्ली फेजेस ही हों, क्योंकि ये बहुत आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता है एज कम्पेयर टू दी अदर कैंसर्स। बट दैट ऑल्सो मेक्स अस मोर रिस्पॉन्सिबल। हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम इसको जल्द अज जल्द पकड़ें। आज जब हम ये बात कर रहे हैं, यकीनन आपने देखा कि नेशन वाइड जो इसके लिए कैंपेन हुई, उसमें गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान फोर फ्रंट पे है। द फर्स्ट लेडी यानी अहलिया सदर पाकिस्तान बेगम समीना अलवी साहिबा इसके फोर फ्रंट पे है। और मुझे हमेशा ये बात कहते हुए बहुत खुशी और बहुत फख्र महसूस होता है कि उनकी इस कैंपेन का आगाज तकरीबन 3 साल कबल उन्होंने हमारे ही शो से किया था। वी लॉन्च्ड इन अक्टूबर 2018 एंड वन ऑफ द फर्स्ट प्रोग्राम्स शी मेड अ पर्सनल अपीयरेंस ऑन वाज माय शो। और इसके साथ ही हमने देखा कि अपने आप को इस बड़ी ही अहम कॉज के साथ आज पाकिस्तान ने अपने आप को जुड़ा पाया। आज इसी सिलसिले की कड़ी को आगे लेकर चलते हैं एज वी आर नाउ इंशाल्लाह ताला वर्किंग टुवर्ड्स द 3rd शौकत खानम मेमोरियल हॉस्पिटल इन कराची। आप भी इसमें हिस्सा ले सकते हैं एंड इट्स वेरी सिंपल। ऑल यू नीड टू डू इज कि अगर आप 7770 पे एक टेक्स्ट करते हैं तो आप अपने सेल फोन के जरिए 20 रुपए का अतिया इस कॉज में दे सकते हैं। एंड एज वी नो कि चाहे ब्रेस्ट कैंसर हो, किसी भी तरह का कैंसर हो, दीज फैसिलिटीज आर नीडेड। लाहौर के बाद, पेशावर के बाद इंशाल्लाह ताला हम सब की जुस्तजू है, हम सब के काम है, हम सब की आरजू है कि हम कराची में भी शौकत खानम मेमोरियल हॉस्पिटल को कंप्लीट करें और अपने शहर में भी इस जबरदस्त फैसिलिटी को लेके आएं। आज हमारे साथ मौजूद हैं तारिक आजम साहब, आप डायरेक्टर मार्केटिंग हैं विद द शौकत खानम मेमोरियल हॉस्पिटल। बहुत बहुत शुक्रिया तारिक साहब वक्त निकालने के लिए। एंड हम देख रहे हैं कि एक एक ईंट, जैसे कहते हैं ना, बूंद का कतरा करके समुंदर बनता है। एंड कराचीइट्स आर नोन फॉर देयर फिलैंथ्रोपी, फॉर स्टेपिंग फॉरवर्ड एंड फॉर डूइंग दीज थिंग्स। हमारे शहर में जिस तरह हम देख सकते हैं कि मुख्तलिफ फैसिलिटीज हैं जिसको यही मुखय्यर अफराद अपने सपोर्ट से चलाते हैं, तो आई एम श्योर कराची विल नॉट डिसअपॉइंट यू। इंशाल्लाह जी, बिल्कुल। और इसीलिए हम कराची में, एक तो पहले थोड़ा सा मैं ब्रीफ कर दूं कि कराची हॉस्पिटल के बारे में। इसकी तामीर पिछले सितंबर से कंस्ट्रक्शन इसकी शुरू हो चुकी है और हम चाहते, इंशाल्लाह हमारा टारगेट है कि इसको 2023 दिसंबर तक इसको इंशाल्लाह हम इसकी ओपनिंग कर दें इंशाल्लाह ताला। ये सबसे बड़ा कैंसर हॉस्पिटल है पाकिस्तान का। इसका अंदाजा आप इससे लगाइए कि ये इट इज ट्वाइस द साइज ऑफ लाहौर हॉस्पिटल इन एवरी रिस्पेक्ट, बी इट द कंस्ट्रक्टेड एरिया। फॉर एग्जांपल कि जो लाहौर का कंस्ट्रक्टेड एरिया है वो तकरीबन 5 लाख स्क्वायर फुट है जी। ये 1 मिलियन स्क्वायर फुट से ज्यादा है जो कराची का हॉस्पिटल है। वहां पे अगर 10 लाख स्क्वायर फीट की जी 10 लाख स्क्वायर फीट। और हर चीज में सर्विस डिलीवरी के हवाले से भी कि वहां पे अगर 200 बेड्स पेशेंट बेड्स की फैसिलिटी है तो ये 400 बेड होगा। वहां पे अगर 8 हमारे ऑपरेशन थिएटर्स हैं, यहाँ पे 16 होंगे। इसी तरह जो लीनियर एक्सेलरेटर्स हैं जिनसे कि रेडिएशन थेरेपी होती है, शुआओं से जो इलाज होता है, वो वहां पे 5 मशीन हैं, यहाँ पे शुरू में 10 मशीन होंगी। सो हर हवाले से scaled up. Yeah, it is scaled up by
you said we have doubled the capacity by multitudes as compared to Lahore. अच्छा तारिक साहब, मुझे I take a lot of pride in the fact कि हम सब उस generation से ताल्लुक रखते हैं when we were in school, very young classes, and we used to work towards being Imran Khan's tiger. यानी हमारे पास सबसे पहले ये जो ख्वाब हमने देखा था हमारे कप्तान and at that time the captain of the Pakistan cricket team इमरान खान साहब का ये vision था. And I still remember, मैं अक्सर ये बात कहती हूँ कि क्लास 4 में my grade school teacher, मेरी क्लास टीचर की वालदा कैंसर में मुब्तला हो गई थी, एंड वी वर सो श्योर, हालांकि उस वक्त हम फंड रेजिंग कर रहे थे, द शौकत खानम मेमोरियल हॉस्पिटल लाहौर की भी तामीर मुकम्मल नहीं हुई थी, ऑपरेशनल नहीं हुआ था, लेकिन बैक वक्त एकदम से यक ज़बान होकर मेरी पूरी क्लास ने हमारी टीचर को ये मशवरा दिया था कि यू मस्ट टेक योर मदर टू शौकत खानम हॉस्पिटल. तो एक जो कनेक्शन है, एक जो बिलीफ है, वो आपकी तरफ है. लेकिन साथ साथ इस वक्त जो तामीर का सिलसिला है, फंड रेजिंग का सिलसिला है फॉर शौकत खानम मेमोरियल कराची, उसके बारे में हमें आगाह कीजिए कि किन मराहिल तक पहुंच गया है. व्हाट मोर कैन वी डू टू सपोर्ट द कॉज? देखिए जी, पहली बात तो ये कि जैसे मैंने अर्ज किया कि ये बहुत ही बड़ा प्रोजेक्ट है और इस वक्त तक इसकी जो लागत का तखमीना है, जो एस्टिमेट है, वो है 16.5 बिलियन, 16.5 अरब रुपए इस वक्त तक का. अब इन्फ्लेशनरी फैक्टर्स अपना रोल प्ले करते हैं, हो सकता है इससे भी ज्यादा हो जाए. तो ये एक बहुत बड़ा टास्क है और इस फैक्ट के साथ कि हमने ऑलरेडी जो 2 हॉस्पिटल चल रहे हैं लाहौर और पेशावर का, उसको हमने इफेक्ट नहीं होने देना और ये एक एडिशनल फंड रेजिंग ऑपरेशनल अपनी तरफ चलेगी. मुझे ये बताइए, तो ये 16.5 अरब रुपए है जो उसके लिए जरूरी है कि ओनरशिप है. कराची को मैं अपील करता हूँ कराची के अवाम को खास तौर पे और पूरे पाकिस्तान के अवाम को और सारे पाकिस्तानी जहाँ जहाँ बसते हैं पूरी दुनिया में कि वो अपना हिस्सा इसमें डालें. अच्छा, सीइंग इज बिलीविंग. और जिस तरह के तारिक साहब भी कह रहे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने शौकत खानम हॉस्पिटल लाहौर को और इसके अलावा पेशावर को बड़ी ज़बरदस्त खिदमात करते हुए देखा है. मेरा पर्सनली इस अर्लियर दिस मंथ आई वाज इन इस्लामाबाद और राब्ता विच इज़ माई फोरम, उसके अंदर हमने इन्वाइट किया 3 पेशेंट्स हु हैव अल्हम्दुलिल्लाह बैटल्ड एंड डिफीटेड कैंसर फॉर नाउ. और इन लोगों ने जब अपनी रुदात शेयर की, दे वर ऑल पेशेंट्स हु वर ट्रीटेड एट द शौकत खानम हॉस्पिटल. और इन खवातीन ने हमसे जिक्र किया, एक उनमें से खातून तकरीबन 30 साल की उम्र में उनको डायग्नोस हुआ. तारिक साहब, दी अदर लेडी वाज अबाउट 40 और उनके 3 बच्चे थे और उनकी तशखीस या उनकी डिटेक्शन के 1 साल के बाद उनके हस्बैंड का इंतकाल हो गया. But she was able to be whatever she is and she was able to fight for her life. अपने बच्चों की देखभाल कर पाई क्योंकि there was शौकत खानम हॉस्पिटल. So I think इस तरह की आपको बहुत सारी कहानियां मिलेंगी. खास तौर पे हमारे कुछ समाजी रवैये बहुत तकलीफ दे हैं. मैं आपसे जानना चाहूंगी कि अक्सर ये खवातीन कहती हैं कि अर्ली डिटेक्शन या इलाज की तरफ वो इसलिए नहीं जा पाती क्योंकि उनको डर होता है कि एक तो इलाज के खर्चे से घबरा कर और बीमारी से घबरा कर हमारे घर वाले, खुसूसन हमारे शौहर, हमें छोड़ ना दें. अगर ऐसे मरीज आपके पास आते हैं एट शौकत खानम हॉस्पिटल, सो व्हाट डू यू डू, हाउ डू यू केटर टू देम? देखिए जी, हमारे पास हम तो जैसे आपने अपने प्रोग्राम के आगाज में ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस के हवाले से जो प्रोग्राम का आगाज किया, हम पिछले कई सालों से, अब 15-16 साल से ज्यादा का अरसा हो चुका है कि हम ये जो कैंपेन है अक्टूबर में ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस की, ये बड़े भरपूर तरीके से ये चलाते हैं. और हम चाहते हैं ये टैबूज जिनका आपने जिक्र किया, ये बिल्कुल है हमारे मुआशरे में, और ये जो मुआशरती रवैये हैं ये भी हमें चेंज करने की, उसमें तब्दीली लाने की जरूरत है. और उसमें सबसे ज्यादा किरदार है जो वो मर्द हजरात जो है वो प्ले कर सकते हैं और इन्हें करना चाहिए. देखिए, औरत है जो वो मुख्तलिफ उसके रिश्ते हैं, वो माँ भी है, वो बहन भी है, वो बेटी भी है, वो बीवी भी है. तो ये इसको उस तरह से हमें देखना चाहिए. एक सवाल आपके लिए आया तारिक साहब, मुझे ये बताइए कि शौकत खानम हॉस्पिटल कराची और अगर मैं इसको कंपेयर करूं लाहौर और पेशावर से, आपने इंशाल्लाह ताला मुद्दत रखी है कि दिसंबर 2023 तक इसने मुकम्मल होना है. कैंसर के इलाज में क्या क्या तब्दीलियां आई हैं? यानी जिस तरह आप खुद कह रहे हैं कि रेडिएशन की मशीन्स यहाँ पे डबल हैं, सबसे ज्यादा अगर पाकिस्तानी पैटर्न्स को देखा जाए, क्योंकि आपको ये भी मैं बताती चलूं कि पूरी दुनिया में ब्रेस्ट कैंसर बड़ी लेटर स्टेजेस में खवातीन में पाया जाता है, यानी 50-60 साल की उम्र को क्रॉस करने के बाद. हमारी एक अनफॉर्चुनेट रियलिटी ये है कि पाकिस्तान में जितने केसेस रिपोर्ट होते हैं उसमें से ज्यादातर
30 سے 55 سال کی عمر کی خواتین کے آتے ہیں. تو ہمارے یہاں ایج بریکٹ از مچ ینگر, چانس آف سروائیول از مچ ہائر اگر اس کی ارلی تشخیص کی. لیکن جو علاج کی پاسبلٹیز ہیں جس میں ہم کہتے ہیں ریڈیشن ہے, کیمو تھراپی ہے, سرجری بھی موجود ہے, اس میں تبدیلی اوور دا ایئرس کیا آئی ہے طارق صاحب, اور اسی حوالے سے آپ کی فیسلٹی ڈیزائن ہوگی؟ جی, پوری دنیا میں ریسرچ بھی ہو رہی ہیں, وہ میڈیسن کے حوالے سے بھی ہیں اور ڈائگنوسٹکس کے حوالے سے بھی ہیں. جیسے آج سے 10-12 سال پہلے 2009-10 میں ہم نے سب سے پہلا پیٹ سی ٹی اسکینر ہے جو وہ پاکستان میں ہم نے وہ انسٹال کیا. اب وہ تشخیص کے حوالے سے وہ کٹنگ ایج ٹیکنالوجی بہت ارلی سٹیجز میں پکڑا جا سکتا ہے اس سے, اور اسی طرح وہ علاج کے لیے بھی وہ معاون ہوتا ہے کہ وہ بڑی فوکسڈ جو ہے وہ ریڈیشن جو ہے وہ اس سے کی جا سکتی ہے. سو جو بھی دنیا میں ترقی ٹیکنالوجی کے حوالے سے ہوتی ہے ہم وہ ایکوائر کرتے ہیں. جو کراچی کا ہاسپٹل ہے وہ تو ہوگا ہی اسٹیٹ آف دی آرٹ, لیٹسٹ ٹیکنالوجی کے ساتھ لیس ہوگا, لیکن جو باقی ہمارے 2 ہاسپٹل ہیں اس میں بھی جو کوئی نئی دنیا میں کوئی نئی دریافت ہوتی ہے, کوئی نئی ایڈوانسمنٹ ہوتی ہے, اس کو ہم ایکوائر کرتے ہیں اور اس کو امپلیمنٹ کرتے ہیں. بالکل صحیح. تو یعنی اپ گریڈنگ اور اپ اسکیلنگ آف دا ٹیکنالوجیز ان آن گوئنگ پروسیس. اچھا جی, چھوٹے سے بریک کی طرف چلتے ہیں. ایک دفعہ پھر آپ کو بتاتے چلیں, ایک ٹول فری نمبر اس وقت آپ کی اسکرین پہ چل رہا ہے, وچ از 0800-11-555. یہ میں آپ کو بتاتی چلوں, یہ آج نیوز کا نمبر نہیں ہے, یہ ڈائریکٹ آپ کو شوکت خانم میموریل ہاسپٹل سے کنیکٹ کرے گا. آپ دنیا میں کہیں پہ بھی ہوں, اس ٹول فری نمبر پہ کال کر کے آپ انفارمیشن لے سکتے ہیں, ڈونیٹ کر سکتے ہیں, سپورٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ایوری ڈراپ کاؤنٹس, جس کو میں کہتی ہوں کہ ہمارے جو مائکرو پریکٹسز ہیں ہمارے یہاں الحمدللہ ہم جانتے ہیں, ہمارا ایمان ہے کہ صدقات بلاؤں کو ٹال دیتا ہے. تو اگر آپ گھر سے نکلتے وقت ایسا محسوس کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے پیاروں کو حفظ و امان میں رکھے, ان کو صحت اور تندرستی دے اور ان کو کسی بھی ناگہانی آفت سے, کسی بھی حادثے سے بچائے, تو ون آف دا پریکٹسز آئی ڈو اینڈ آئی ریئلی سپورٹ دیٹ از کہ آپ سمپلی ایک SMS, یہ بلینک SMS بھی ہو سکتا ہے, یا جس کا آپ نے صدقہ دینا ہے اس کا نام لکھ کر آپ 770 پہ بھیجیے. یہ شوکت خانم کا ڈونیشن وایا SMS کا نمبر ہے, اور 20 روپے پلس ٹیکسز آپ کی طرف سے اس کار خیر میں جائیں گے. آئی تھنک کہ یہ چھوٹا ترین عمل ہے جس کو اگر ہم اپنائیں تو نہ صرف ہم آنے والے اس بہت ہی زبردست مشن کو, اس ہاسپٹل کو سپورٹ کر سکتے ہیں, مگر دل میں ایک اطمینان بھی ہوگا کہ ہمارا دن بہت اچھا گزرے گا. سو لیٹس ٹیک اے کوئک بریک اینڈ ویل بی رائٹ بیک. جی جناب, ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں آج پاکستان. ہم یہاں پہ بات کر رہے ہیں دی اپ کمنگ پروجیکٹ جو ہم سب کا خواب ہے, پاکستان میں ایک اور زبردست فیسلٹی ٹو فائٹ کینسر, بیکاز ٹو فائٹ کینسر از ٹو ایکچولی سیو لائفز. اور جتنی جلدی اس کینسر مرض کی تشخیص ہوتی ہے, جتنی جلدی اس کا علاج ہوتا ہے, ہم قیمتی جانوں کو, اپنے پیاروں کو, ان رشتوں کو بچا سکتے ہیں. آئی تھنک ہم میں سے شاید ہی کوئی ایسا شخص ہوگا, شاید ہی کوئی خاندان ہوگا جس نے اپنے کسی پیارے کو اس موذی مرض کے ہاتھوں کھویا نہیں ہے. سو ناؤ اٹس ٹائم ٹو کم ٹوگیدر. اگر آپ نے یہ تکلیف برداشت کی ہے, اگر آپ نے اپنے کسی پیارے کو اس تکلیف میں دیکھا ہے, تو آپ کا اور ہمارا فرض بنتا ہے, ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ اس کاز کو ہم سپورٹ کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو علاج کی طرف مائل کریں, ان کے لیے فیسلٹیز بنائیں. ہم سب کا ایک سانجھا خواب کہ شوکت خانم میموریل ہاسپٹل, جس کی کراچی میں بنیاد رکھی جا چکی ہے, انشاءاللہ تعالی ہم سب کی کاوشوں سے, سپورٹ سے یہ دسمبر 2023 کو مکمل ہو جائے گا, اینڈ اٹ ول اوپن ڈورز ٹو ا نمبر آف پیشنٹس. ایک بڑی اہم بات اس میں یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ کا گھر کراچی میں ہے, کراچی کے علاوہ سندھ کے مختلف اور شہروں میں ہے, تو کسی اور شہر میں جانا بہت مشکل ہے. جب پشاور ہاسپٹل کی بنیاد رکھی گئی تھی اسی سوچ کے ساتھ تھی کہ بہت سارے پیشنٹس پشاور سے لاہور آتے تھے, لیکن جب آپ اپنے شہر میں قریب ہوں, اپنے گھر سے قریب ہوں, آپ کے گھر والے, آپ کے خاندان والے آپ کو سپورٹ کر سکتے ہوں, تو آپ کی ہمت ڈبل ہو جاتی ہے, ٹرپل ہو جاتی ہے کہ آپ اس مشکل کا سامنا کر سکیں. تو کراچی میں یقیناً ایک ایسی فیسلٹی کی ضرورت ہے جو نہ صرف سندھ اور بلوچستان بلکہ تمام ان اضلاع کو سرو کر سکے. اس کے لیے آپ نے اور ہم نے اس میں حصہ ڈالنا ہے. ٹول فری نمبر آپ کی اسکرین پہ اس وقت 0800-11-555. اس کے علاوہ آپ SMS کر سکتے ہیں, ایک سمپل اسمال بلینک SMS. بلکہ میں ارج کروں گی آپ کو کہ جس وقت آپ یہ ہمارا پروگرام اس وقت دیکھ رہے ہیں, اپنا فون اٹھائیے. ویسے بھی ہم فون میں بڑی خرافات کرتے رہتے ہیں. 25 روپے 20 روپے پلس ٹیکس کچھ بھی نہیں ہوتے, لیکن
لیکن ایک آپ کا حصہ ڈل جائے گا ایک بڑے ہی اہم کام میں. سو وائل یو آر واچنگ دس پلیز پک اپ یور فونز 7770 یعنی 3 دفعہ 7 اور پھر 0. اس پہ آپ ایک بلینک SMS بھیج دیجیے یا اپنے کسی پیارے کی طرف سے اپنے نام کے لیے جو بھی آپ اس میں نام اگر کچھ ٹائپ کرنا چاہتے ہیں کہ ایک طرح سے نیت بن جاتی ہے کہ جی ان کے صدقے میں یا ان کے لیے یہ میں عطیہ دینا چاہتا ہوں, تو آپ کی طرف سے شوکت خانم میموریل کراچی ہاسپٹل کے لیے 20 روپے پلس ٹیکس آپ کی طرف سے چلے جائیں گے which will be deducted from your account. تو I think we must all step forward. یہ چھوٹی سی نیکی کر کے آج اپنے دن کا آغاز کیجیے. طارق صاحب مجھے بتائیے گا کہ SMS کی اس سہولت کے ذریعے آپ کتنے فنڈز ریز کر پاتے ہیں ماہانہ یا سالانہ, جو بھی آپ شیئر کرنا چاہیں؟ جی اب تو بتدریج اس میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. جیسے جیسے اس میڈیم کی اویئرنیس آتی جا رہی ہے اتنا زیادہ ہوتا جا رہا ہے. اب کروڑوں میں ہے سال میں اگر آپ دیکھیں تو, اور پاکستان بھر سے آپ کو اس کے تھرو کروڑوں میں عطیات ملتے ہیں. بالکل. اور ایک تو یہ ہے کہ یہ کسی بھی سروس پرووائڈر ہے جو اس کی طرف سے کوئی بھی آپ کا جو بھی ہے اس سے آپ کریں تو ہمیں آ جاتا ہے. کسی ایک پرٹیکولر سروس پرووائڈر کے ساتھ. اچھا, ہم آپ کو بتاتے چلے کہ ہمارا پروگرام پورے ملک میں دیکھا جاتا ہے لیکن ساتھ ساتھ بیرون ملک بھی دیکھا جاتا ہے. تو امریکہ, کینیڈا, یورپ, UK ہر جگہ یہ پروگرام لوگ دیکھ رہے ہیں. اگر وہ اس طرح کی کوئی سروس استعمال کرنا چاہیں کہ کوئی SMS ہے, ٹرانسفرز ہیں, ان کے لیے کوئی اور آسان طریقہ؟ دیکھیں جو بیرون ملک ہمارے پاکستانی ہیں ان کے لیے پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ آن لائن ہمیں ٹرانسفر وہ اگر ہماری ویب سائٹ پہ جائیں تو اس میں مختلف طریقے جو ہیں جس سے وہ فنڈز ٹرانسفر کر سکتے ہیں وہ اویلیبل ہیں, ہم انہیں پتہ چل جائیں گے. اور دنیا کے مختلف ملکوں میں ہم رجسٹرڈ ہیں ایز چیریٹی, UK, US میں, کینیڈا میں, آسٹریلیا میں, ناروے میں, فرانس میں. تو وہ اپنے وہاں پہ جو ہماری رجسٹرڈ چیریٹیز ہیں وہ ان کو ڈونیٹ کر سکتے ہیں, اس سے انہیں ٹیکس بینیفٹ بھی ملتے ہیں وہاں پہ. ہم مختلف فنڈ ریزرز بھی کرتے ہیں جا کے, جیسے آج کل ہم US میں پورے پلانڈ ہیں, ہمارے فنڈ ریزرز ہو رہے ہیں اور دسمبر تک یہ چلیں گے تقریباً 30. اچھا, میں ایک اور کل ایک پروگرام میں تھی, میں ویبینار میں موجود تھی, تو یہ میں آپ سے ضرور انفارمیشن شیئر کرنا چاہوں گی. روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گورنمنٹ آف پاکستان اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی طرف سے ایک بہت ہی زبردست اسکیم سمجھ لیجئے, ایک بہت زبردست انیشیٹو ہے فار اوورسیز پاکستانی کہ آپ کا اوورسیز پاکستانی ہونا شرط ہے, لیکن آپ یہ جب اکاؤنٹ اپنا کھولیں گے تو آپ کی تمام تر سہولیات اس میں موجود ہوں گی. اس میں نمبر 1 آپ گھر خریدنا چاہیں, گاڑی خریدنا چاہیں, اس کے علاوہ اپنے پیاروں کے ایکسپینسز پے کرنا چاہیں. مجھے سب سے اچھی چیز اس میں یہ لگی کہ یو آلسو ہیو روشن سماجی خدمت کی اپرچونٹی. تو اگر آپ کا RDA اکاؤنٹ ہے, اور آپ کا ہونا بھی چاہیے اگر آپ اوورسیز پاکستانی ہیں, تو اس کے تھرو بھی آپ شوکت خانم میموریل ہاسپٹل کے لیے ڈونیشن دے سکتے ہیں. What do you think about that? بالکل ایگزیکٹلی, میں یہ آپ نے میرے منہ کی بات چھین دی. بالکل میں یہ کہنے لگا تھا کہ جو میڈیم ایک ڈیولپ ہوا ہے اور یہ بہت ہی افیکٹو اور مؤثر ذریعہ ہے جس سے کہ اوورسیز پاکستان. آپ یہ دیکھیے کہ ان کی جو رجسٹرڈ ہمارے پاس ساری جو چیریٹیز ہیں وہ رجسٹرڈ ہیں, اس میں سب سے اول پہ آپ کو شوکت خانم ہسپتال بھی نظر آئے گا امنگسٹ ادرز. تو آپ کے لیے ایک بڑا بہترین اور ڈائریکٹ طریقہ ہے اف یو ار این اوورسیز پاکستانی. بہت شکریہ. اس کے علاوہ ہم نے جو ایک کیمپین شروع کی ہے وہ ہے کہ ایک اینٹ لگائیں آپ اس میں, تو اس میں آپ 1000 روپے سے لے کے 5000